बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर और आज 25 जून 2025 बुध का दिन बड़ी अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू की पतलूनें उतार कर रख दी हैं और ये बताया अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के अंदर कि अमेरिका जो है वो ईरान के जोहरी तवानाई प्रोग्राम को तबाह बर्बाद करने में नाकाम रहा और इसराइल जो है उसको आखिरी 2 दिनों में बहुत बुरी मार पड़ी है। ये डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने भी अपने कुछ प्राइवेट जगहों के ऊपर नेतन्याहू को नंगी गालियां भी दी और वो चीजें भी आपके सामने आई। लेकिन अब उसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी सरकार की भी मंची ठोक के रख दी है और मोदी सरकार का जनाजा निकाल दिया डोनाल्ड ट्रंप ने। जिस तरह से आज जो है वो हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर दुनिया के ताकतवर तरीन इंसान बन गए हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने उनके बारे में क्या कहा और क्या डिटेल्स चल रही हैं, तो अमेरिका में क्या सूरत हाल है और जिसके बाद भारतीय मीडिया के अंदर एक आग भड़क उठी है। तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब नामालूम हीरोज ने रॉ के नेटवर्क को उड़ा कर रख दिया है और ये रॉ पर पाकिस्तान का बाज़ाब्ता तौर पर पहला जवाबी हमला है। और आज जिस तरह से कार्रवाई हुई है इसने बता दिया है कि भारत पाकिस्तान में किस कदर संगीन लेवल पर जाकर जो है वो कार्रवाइयां करने की प्लानिंग्स कर रहा था। उस हवाले से भी तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब जो है वो अमेरिका के दौरे पर भी गए और ये दौरा उस वक्त था जब ईरान और इसराइल की जंग चल रही थी और डोनाल्ड ट्रंप ने उस वक्त भी उनकी तारीफ की और कहा कि फील्ड मार्शल जो हैं वो हमसे ज्यादा ईरान को जानते हैं और पाकिस्तान ने ईरान इसराइल के दरमियान दायर है, हम इसराइल को तस्लीम तो नहीं करते। और पाकिस्तान का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि जो हमारे बानी हैं उन्होंने इसको नाजायज रियासत करार दिया था, तो हम इस नाजायज रियासत को कैसे तस्लीम कर सकते हैं। ये हमारे स्टेट का ऑफिशियल और ये हमारा जो है वो बयानिया भी है और ये हमारी एक पॉलिसी भी है कि हम इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। अब जनाब, मैं आपको जो बताने जा रहा हूं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अब चूंकि नेटो के समिट में मौजूद हैं दी हेग वहां पर, तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ करते हुए कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर एक बेहतरीन शख्स हैं। पाकिस्तान और भारत को कहा कि अगर जंग जारी रखोगे तो तजारत नहीं होगी। सदर ट्रंप ने गुफ्तगू करते हुए भी कहा कि हमें एक शानदार फतह हासिल हुई और डोनाल्ड ट्रंप ने एक मरतबा फिर से जनरल आसिम मुनीर की तारीफ की है। अब इस सारी सिचुएशन के बाद कि जब वो कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल एक बड़े नफीस इंसान हैं और उनकी तारीफ की है, उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए फतह थी कि दोनों की जंग बंदी हो गई। अब यहां से अंदाजा करें कि जब G7 समिट इजलास में डोनाल्ड ट्रंप मौजूद थे और वहां से हंगामी तौर पर जब ईरान इसराइल की जंग शिद्दत इख्तियार करती है तो वो वहां से कनाडा से निकलकर हंगामी तौर पर अमेरिका आ गए। कनाडा में मोदी और डोनाल्ड ट्रंप की साइड लाइन मुलाकात शेड्यूल थी और वो नहीं हो सकी। उस सारी सिचुएशन में फिर डोनाल्ड ट्रंप ने जो है मोदी को कॉल की। उस वक्त मोदी को कहा गया कि आप अमेरिका आए और मेरे से बैठकर मुलाकात करें और उस वक्त फील्ड मार्शल जो है वो अमेरिका के अंदर मौजूद थे। अब मोदी ने वहां पर आने से इनकार कर दिया। अगर यहां पर बिलफर्ज एक मुलाकात हो जाती तो डेफिनेटली ये मोदी की पूरी कैंपेन जो है उसके ऊपर पानी फिर जाता। मोदी सरकार जो है उसको मुंह तोड़ जवाब मिलता। जाहिर है उसकी ये शिकस्त खुर्दा एक मुलाकात हो सकती थी और हमारे फील्ड मार्शल ने जिस तरह से ऐलान किया था कि जनाब हम ये जंग जीत चुके हैं, डेफिनेटली वो एक शिकस्त खुर्दा चेहरा भारत का सामने आ जाना था। तो मोदी ने वहां पर कहा कि हम किसी तीसरे मुल्क की साजिश को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। फिर आपने देखा कि किस तरह से अमेरिका ने उसको रिटेलिएट भी किया और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मेरी मुलाकात हुई है, उनसे बहुत मुतासिर हुआ हूं। अब वर्ड देखें कि उनसे बहुत मुतासिर हुआ हूं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर करवाया। अब भारत कहता है कि हमने सीज फायर अमेरिका कहने के ऊपर नहीं किया। अमेरिका कहता है कि जनाब मैंने करवाया है। पाकिस्तान और भारत को भी कहा कि तिजारत करें। पाकिस्तान और भारत के पास जोहरी हथियार मौजूद हैं और ये दोनों एक दूसरे के ऊपर न्यूक्लियर हमला कर सकते थे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग फोन कॉल करके रखवाई। मैंने कहा कि अगर जंग जारी रखोगे तो तजारत नहीं होगी। दोनों ममालिक ने कहा कि हमें अमेरिका के साथ तजारती मुआहदा करना है। अमन के लिए जो हो सकता था हमने किया। ईरान जोहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। ईरानी लोग बहुत अच्छे ताजिर हैं। इसराइल और ईरान के दरमियान तनाज़ा दोबारा शुरू हो सकता है। अब उन्होंने ये खतरे की घंटी भी बजा दी है कि जंग दोबारा शुरू हो सकती है। इसराइल और दोनों ने शदीद जंग लड़ी है। चीन की मर्जी है कि वो अमेरिका से तेल खरीदे या ईरान से खरीदे। ईरान को अगर तमीर नौ के लिए पैसों की जरूरत है तो चीन को उनसे तेल खरीदना चाहिए। ईरान के साथ अगले हफ्ते बात हो सकती है। रूस और यूक्रेन की जंग बंद करवाना बहुत मुश्किल काम है। अब लिहाजा आप चीजों को डॉट से डॉट्स कनेक्ट करें कि जब रशिया चाइना की बात हो रही है, जब ईरान की बात हो रही है, तो उस वक्त फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तारीफ हो रही है।
تو آپ ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں کہ کس طرح سے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ دنیا کے جو ہے وہ ایک مرکز بن چکے ہیں, وہ میگنیٹک فیلڈ بن گئے ہیں, اور پھر اس پوری سچویشن میں کہ جب وہ نیٹو کے اجلاس میں موجود ہیں, دی ایج میں موجود ہے, اور وہاں پر ایک ایسی سٹیٹمنٹ آنا, تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب پوری یورپین کنٹریز وہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں, وہاں پر سپر پاور کے صدر وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, اور پھر فیلڈ مارشل کی وہاں پر یہ تعریف ہونا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی کامیابی جو ہے وہ سر چڑھ کر بول رہی ہے, اور ہمارے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں وہ اس وقت تمام تر ممالک کے ساتھ ایک بہترین سمت اور پازیٹیو ڈائریکشنز کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو چکے ہیں. تو یہ ایک اچھی خبر ہے جس کی ہمیں تعریف کرنی چاہیے, اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کو ہم نے پازیٹیولی آگے لے کر چلنا ہے یا ہم نے نیگیٹو خبریں پھیلا کر پاکستان کی مورال کو ڈاؤن کرنا ہے. تو یہ سارا کام جو ہے ہمارے اوپر بنتا ہے. تو لہٰذا ایک خبر تو یہ ہے. دوسری جانب پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی مذاکرات میں اگلے ہفتے معاہدے کی تکمیل اور اس کے بعد باہمی مفادات پر جامع شراکت داری تشکیل دینے پر اتفاق بھی ہوا ہے, اور یہ جناب میٹنگ ہوئی ہے, ورچوئل میٹنگ ہوئی ہے وزیر خزانہ کی جو محمد اورنگزیب ہیں ان کی امریکہ کے وزیر تجارت کے ساتھ. تو یہ اب فیصلہ ہوا ہے کہ اگلے ہفتے یہ مذاکرات جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گے. اب یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے کہ کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے جناب مودی سرکار کی چیخیں نکال دی ہیں, جنازہ نکال کر رکھ دیا ہے, اور جو یہ بنیاد المرصوص آپریشن تھا وہ دنیا کے اندر سر چڑھ کر بول رہا ہے, پوری دنیا میں اس کی ذرائع ملی ہے. اور جو آپریشن سندور لانچ کیا تھا بھارت نے, آپ نے دیکھا کہ ہم نے کس طرح سے بھارتی سرماؤں کی منجیاں ٹھوکے رکھ دی, ہم نے کس طرح سے ان کے پائلٹس چھوڑیں. پائلٹ والی خبر تو پھر اس کے اوپر بات نہیں کریں گے. تو اب ہوا یہ کہ بھارت نے کہا تھا کہ ہمارا آپریشن سندور جو ہے وہ جاری رہے گا, ہم کاروائیاں کرتے رہیں گے. اب بھارت نے دیکھا کہ ہمارے دلوں میں اتنا تیل نہیں ہے یا ہمارے میں اتنا پانی نہیں ہے موجود ہے کہ ہم جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ لڑ سکیں. ظاہر ہے ایک طرف تو ہمارا فوجی بارڈر پہ کھڑا ہو کر کلمہ حق بلند کرتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے, اور وہ دشمن کے اوپر چڑھ دوڑتا ہے, اور ادھر سے دشمن جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ کس قدر بزدل دشمن ہے کہ وہ دہشت گردی کی کاروائیاں آگے بڑھاتا ہے. اب آپریشن سندور میں وہ ڈائریکٹ پاکستان کے ساتھ جنگ تو لڑ نہیں سکتے, ان کو پتہ چل گیا کہ ہمارے میں اتنا پانی نہیں ہے, تو اب لہٰذا انہوں نے نامعلوم کاروائیاں کرنا شروع کر دی. لیکن ہماری جو نامعلوم ہیروز ہیں انہوں نے پورے کا پورا نیٹ ورک اڑا کر رکھ دیا ہے. اب ہوا یہ کہ دو بڑی کاروائیاں ہوئی ہیں. سندھ پولیس کا جو اسپیشل یونٹ ہے جس کو آپ SIU کہتے ہیں, انہوں نے, اور حساس اداروں نے. جب حساس اداروں کی بات آتی ہے تو آپ ڈیفینیٹلی جانتے ہیں کہ کون سے ادارے ہیں. ہماری خفیہ ایجنسیز ہیں جنہوں نے کراچی اور قائد آباد میں علاقے قائد آباد میں یہ جوائنٹ آپریشن کیا ہے, اور جو یہ خفیہ ایجنسی ہے بھارت کی را, اس کے 4 ایجنٹس کو کراچی سے گرفتار کیا ہے. اور یہ جو 4 ایجنٹس تھے وہ بھارتی کرنل رنجیت کے ساتھ رابطے میں موجود تھے, اور یہ پلاننگز کر رہے تھے, تقریب کاریوں کی پلاننگز کر رہے تھے. ان سے بم بارود جو ہے وہ بھی برآمد کیا گیا ہے, اور یہ پاکستان کی جو حساس تنصیبات ہیں ان کی تصاویر بناتے تھے, اور پھر تصاویر بنانے کے حوالے سے یہ انفارمیشن بھی شیئر کر رہے تھے. تو کراچی میں یہ تقریب کاری کی پلاننگز بھی کر رہے تھے. تو لہٰذا اب ان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے, اور ان کے موبائل کا فرانسک مکمل کر لیا گیا ہے. اور جب فرانسک مکمل ہوا تو اس کے بعد یہ پتہ چلا, یہ انفارمیشن ہمارے پاس ٹھوس موجود ہے کہ ان کا براہ راست رابطہ جو ہے بھارت کے ساتھ جڑا ہے, یعنی کہ بھارت پاکستان کے اندر دہشت گردی کی کاروائیاں کرنے میں مصروف عمل ہے. اور پھر دوسری جانب CTD نے, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے پنجاب کے مختلف شہروں سے 4 را کے ایجنٹس کو گرفتار کیا, 4 کراچی سے اور 6 پنجاب کے مختلف شہروں سے 6 را کے ایجنٹس گرفتار ہوئے ہیں, اور یہ مساجد پر حملے کی پلاننگز کر رہے تھے. اب یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ بھارت کس طرح سے دنیا کے اندر ٹیرر پھیلا رہا ہے, پاکستان میں ٹیررزم پھیلا رہا ہے, چاہے وہ فطرت الہندوستان ہو, چاہے وہ فطرت الخوارج ہو. یہ سارے جتنے بھی فتنے ہیں یا جتنے بھی یہ ساری چیزیں ہیں جو پاکستان میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, ان کا کہیں نہ کہیں تعلق جو ہے بھارت سے جڑتا ہے, چاہے وہ BLA ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے. بلوچستان کے اندر بھی بھارت جو ہے وہ تقریب کاری کی کاروائیاں تو کر رہا ہے اور کرتا آ رہا ہے. اب پنجاب اور کراچی سے یہ سارا کچھ پکڑنا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انٹیلیجنس انفارمیشن ہو, چاہے انٹیلیجنس وار ہو, پاکستان کی فوج یا پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ اس میں لڑ رہی ہیں, وہ دوڑ رہی ہیں, اور وہ بھارت کو ہر جگہ کے اوپر چکنا چور کر رہی ہیں. تو لہٰذا جو یہ خبریں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ کس طرح سے ہمارے گمنام ہیروز تھے, نامعلوم ہیروز تھے, بر وقت کارروائی کرتے ہوئے پاکستان کو ایک بہت بڑی تباہی سے بچایا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس سے اپنی لازمی حلق رہیں. اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد.